मौलवियों से निपटने की बारी आई है फिर। अल्लाह निपटे, इतना इस कदर जुल्म करते हैं मसीह अलैहिस्सलाम और जमात के ख़िलाफ़, झूठ, तकज़ीब, तहरीफ और इल्ज़ाम तहरीफ का लगाते हैं। अजीब बात है। बहरहाल ये तो हमारी मजबूरी है, अब इनसे निपटना ही होगा। मुल्तान की इनके मरकज़ी जो है ख़त्म नबूवत का दफ्तर, उन्होंने एक पम्फलेट शाया किया। अच्छा, कुरान मजीद में रद्द बदल, उसमें जो एतराज़ है। अच्छा। एक बड़ा इल्ज़ाम जमात पर ये लगाया जाता है उलमा मौलवियों की तरफ से कि कुरान करीम में हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक वाज़ेह तहरीफ की है, रद्द व बदल किया है, जिससे अपने मकासद की तायीद पेश नज़र है। वो समझते हैं कि अगर ये आयतों में जो वो कहते हैं तब्दीली की गई है, अगर ना की जाती तो हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के दावे और मकासद के ख़िलाफ़ कुरान की गवाही बनती। ये रूह उन्होंने बनाई है, वजह ये बयान की है। ये अमदन ये इसलिए कहते हैं ताकि साहब किताबत की गलती का जो उसूल मुसल्लम है उस शिक से निकाल कर एक दूसरी शिक में दाखिल करें, और बड़ी होशियारी और चालाकी से ये बात जान कर लिखते हैं। हालांकि एक भी जगह ऐसी नहीं जहां वो गलतियां हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के मौक़िफ़ पर कोई तायीदी असर डालती हों। जैसा कि अब तफसील से मैं गुफ्तगू करूँगा, उनका होना ना होना जमात के इल्म कलाम के साथ कोई भी ताल्लुक़ नहीं रखता, बल्कि लुत्फ़ की बात यह है कि अगर आयत के कातिब ने गलत लिख भी दी तो उसके नीचे तर्जुमा मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने दुरुस्त लिखा हुआ है, जिससे पता चलता है कि हज़रत अक़दस मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के जहन में जो उस वक्त आयत थी वो सही और दुरुस्त आयतें तो सब दुरुस्त ही होती थी, मगर कातिब की गलती तर्जुमे में दाखिल नहीं हुई। इसलिए ऐसे मौके पर इन मौलवियों का ये इल्ज़ाम तो खुद ब खुद मुनहदम हो जाता है, यानी कुछ भी उसकी हैसियत बाकी नहीं रहती कि अपने मकसद के लिए। एक दफ़ा मुझसे एक दफ़ा मौलवी साहब ने आके गुफ्तगू भी की थी, लंबी एक फहरिस्त लेके आए थे। उनसे मैंने कहा कि इन बातों पे पहले फ़ैसला कर लो, ये जो गलतियाँ, अगर फ़र्ज़ करो ये गलतियाँ नहीं थीं बल्कि बिल इरादा था, तो एक जगह साबित करो कि इससे जमात अहमदिया के मौक़िफ़ को तक़वियत मिलती है, और हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने उससे इस्तिफ़ादा किया है। आईं बाईं शाईं करके इधर उधर भागे। तो ये जो मैं बताना चाहता हूँ जमात को कि ये जो हल्की सी बात लिख देते हैं बज़ाहिर, इसमें मकसद ये है ताकि किताबत की गलतियों की शिक से इन तमाम गलतियों को अलग करके तहरीफ की शिक में दाखिल कर दें। और ये बात इतनी जाहिलाना है कि इनकी अक्ल पर इंसानी अक्लें सर पीटें तो कोई बईद नहीं। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम का मुकाबला खुले बंदों सारी दुनिया के मौलवियों और मुआनिदीन और पादरियों से भी था, सब दुनिया के कौमों से था। इस्लाम की सच्ची तस्वीर आप दुनिया के सामने पेश कर रहे थे, और वो तहरीफ शुदा आयतें उनके इल्म में ना आती उस वक्त, और क्यों इस बात को मबसवाना बनाया गया कि तुमने ये दलील फलां बात पर कायम की है और असल यूं है इसलिए वो दलील टूट गई। कहीं भी ये जिक्र नहीं चला, और कोई आदमी होश के नाखून ले कर ही नहीं सकता। बड़े बड़े उलमा हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के मुअय्यिद बने, बड़े बड़े चोटी के उलमा ऐसे जिनके पास संग को भी अक्सर दूसरे उलमा नहीं पहुँचते, उन्होंने हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की बैत की, पूरी तरह आपकी तायीद में मुस्तैद हो गए। मौलवी मोहम्मद आसन साहब अमरोहवी बहुत चोटी के उलमा में शुमार होता था। हज़रत खलीफतुल मसीह अव्वल हकीम नूरुद्दीन, इतना बड़ा मर्तबा था इल्म का कि हम मौलवी अब्दुल लतीफ़ साहब जो बहावलपुरी देवबंद के सनद याफ्ता उस्ताद भी वहीं रहे, और चूँकि दिल में नेकी थी इसलिए वफ़ात मसीह के मसले पर आकर उन्होंने अपनी क्लास में ऐलान कर दिया कि मैंने गौर किया है इस मामले में अहमदी सच्चे हैं, इसलिए मैं इस्तिग़फ़ार करता हूँ, बहुत तौबा कर रहा हूँ, बहुत खौफज़दा हूँ, लेकिन चूँकि तुम्हें मैंने ये आयतें पढ़ानी हैं जो आज ज़ेर बहस हैं, इसलिए मैं मजबूर हूँ इस हकीकत को इजहार के लिए। बहुत चोटी के आलिम थे।
اور اس سے جب خدا تعالیٰ نے ایک نیکی کی توفیق دی تو پھر اگلا سلسلہ تو پھر بہت آسان تر ہوتا چلا گیا. چنانچہ مولوی صاحب ہمارے استاد بھی تھے، حضرت مولوی عبداللطیف صاحب بہال پوری. قرآن کریم کے ساتھ بہت عشق تھا اور بڑا گہرا فہم ان کو عطا ہوا تھا، کئی تفسیریں بھی لکھی ہیں. انہوں نے مجھے بتایا خود، کہتے ہیں ہمارے دیوبند میں علماء کہا کرتے تھے کہ مرزا صاحب کی کتابوں کے علم سے تم متاثر نہ ہونا اگر تم پڑھو گے تو، کیونکہ یہ ان کو مولوی نور الدین پڑھاتا ہے اور یہ ساری باتیں وہ بہت بڑا عالم ہے. تو دیوبند میں بھی حضرت خلیفۃ المسیح اول کے علم کے چرچے تھے، وہ بھی قرآن کے حافظ تھے. سارے علماء بزرگ چوٹی کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، کسی کے ایک کے ذہن میں بھی یہ خیال نہ آنا اور پھر کھلم کھلا ان سب کو نعوذ باللہ دھوکہ دینا جو ایمان لائے ہوئے تھے آپ کی صداقت پر، اس دعوے پر کہ قرآن 100% درست ہے. صرف یہی نہیں بلکہ ایک اور بات میں یہاں ضمناً بتا دوں، میں ہر آیت پر تفصیلی بحث کروں گا. ضمناً بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ یہ سارے علماء وہ ہیں جو ایسے مسالک سے تعلق رکھتے ہیں جو قرآن کریم میں اس کے ناسخ منسوخ کے قائل ہیں. اور ناسخ منسوخ کا مطلب یہ ہے کہ بعض آیتوں نے بعض دوسری آیات کی تنسیخ کر دی ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ قرآن میں شک کا دروازہ کھل گیا اور آیتوں کی ترمیم اور تحریف جو الگ معاملہ رہا، قرآن کریم کی طرف ہی تحریف اور تبدیلی منسوب کر رہے ہیں. اور پھر لطف کی بات یہ ہے کہ مختلف علماء کی رائے میں مختلف آیتیں ہیں. چنانچہ زیادہ سے اب تک تاریخ سے ثابت ہے، جو ان علوم سے تعلق رکھنے والی تاریخ ہے وہ مراد ہے میری، کہ 500 آیات تک مختلف مسلمان علماء نے مختلف وقتوں میں ناسخ منسوخ کے تابع لا کر ان پر شک کا سایہ ڈال دیا کہ یہ اس نے نسخ کر دیا، اس کو دوسری آیت منسوخ ہو گئی. اور پھر آپس میں بحث جب چلی تو بعضوں نے کم بیان کی، بعضوں نے اور کم بیان کی. یہ بحث چل پڑی کہ کون سی واقعتاً ناسخ ہے، کون سی واقعتاً منسوخ ہے، کون سی نہیں ہے، جس کے نتیجے میں 500 آیات پر شک کا سایہ ڈال دیا گیا، جبکہ قرآن کریم فرماتا ہے ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین. پہلی سورہ بقرہ کی آیت سے ہی سبق نہ لیا کہ قرآن کریم تو ایک ایسی کتاب ہے جس میں شک کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. متقی ہو اگر تو تمہیں کہیں شک دکھائی نہیں دے گا. تو ناسخ منسوخ نہیں، مصیبت ڈال دی. حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی جو تمام بزرگ علماء میں ایک خاص مرتبہ رکھتے ہیں اور جماعت احمدیہ کے نزدیک بھی بے حد معزز بزرگ ہیں، انہوں نے بھی بہت کوشش سے ان مسائل کو حل فرمایا اور ان کا بڑا احسان ہے اس وقت کے علماء پر خصوصیت سے. لیکن 5 آیات ان کی سمجھ میں بھی نہ آئیں اور کہا کہ یہ 5 آیات تو صاف نظر آتا ہے کہ تضاد ہے، اس لیے یہ ناسخ و منسوخ. یہ چونکہ مسئلہ یہی زیر بحث آ رہا ہے، اس لیے اس بات کو میں خوب کھول دینا چاہتا ہوں کہ تضاد سے بات نکلی ہے. قرآن کریم پر تحریف کا حملہ کیا جاتا ہے قرآن ہی کے ذریعے، اور بنیاد یہ بنائی جاتی ہے کہ قرآن میں نعوذ باللہ من ذالک تضاد ہے. ہر کوشش کر دیکھی وہ تضاد دور نہ ہوا، جس کا مطلب ہے کہ 2 حملے ہوئے ہیں بیک وقت اور بڑے شدید. قرآن کریم تو فرماتا ہے کہ ایسی کتاب ہے جس میں کوئی تضاد کا سوال ہی نہیں، اور جب تک تضاد تسلیم نہ کریں اس وقت تک ناسخ منسوخ کا جھگڑا نہیں چل سکتا. اور ضمناً آگے وہ اعتراض بھی آئیں گے جہاں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی باتوں میں تضاد کہہ کر اس آیت قرآنی سے فائدہ اٹھاتے ہیں کہ کوئی تضاد نہیں ہو سکتا خدا کے کلام میں. لوکانہ میں نندگاری، ہاں لوکانہ میں اندر ہے، وہ جب آئے گی بحث کریں گے. تو یہ نہیں سوچتے، دماغ جاتا ہی نہیں اس طرف کہ ہم نے جو ناسخ منسوخ کا جھگڑا شروع کیا وہ تو بات ہی تضاد پر ہوئی ہے. ناسخ منسوخ سے مراد یہ ہے کہ علماء نے قرآن کریم کی بعض آیات کو بعض دوسری آیات کے مخالف سمجھا اور عقل کے گھوڑے دوڑائے لیکن کچھ سمجھ نہ آئی.